इक्वेरियस, कुछ दरवाजे शोर से नहीं खुलते, वो एक खामोश एहसास से खुलते हैं। एक पैगाम से जिसे आपने बार बार पढ़ा मगर जवाब नहीं दिया। एक मुलाकात से जिसके बाद आपने खुद से पूछा, क्या मैं वाकई वही जिंदगी जी रहा हूँ जो मैं चाहता हूँ। और कभी एक ऐसा लम्हा आता है जब दिल आपसे आहिस्ता से कहता है, अब मजीद खुद को मत समझाओ। 17 से 23 अगस्त का ये हफ्ता आपके लिए उसी लम्हे का हफ्ता है। ये किसी ड्रामाई ऐलान से ज्यादा अंदरूनी बेदारी का वक्त है। एक ताल्लुक, एक जिम्मेदारी, एक ख्वाब, या शायद अपनी जात के बारे में आपका पुराना ख्याल बदल सकता है। आपके सामने सब कुछ फौरन वाजे नहीं होगा, मगर इतना जरूर होगा कि आप पहले की तरह नजरअंदाज नहीं कर सकेंगे। पिछले दिनों की क्लिप्स तवानाई अभी आपके रिश्तों और वादों के गिर्द सवालात उठा रही है। अब ये हफ्ता आपको सिर्फ जवाब ढूंढने नहीं, बल्कि अपनी सच्चाई के मुताबिक कदम उठाने की हिम्मत देगा। इक्वेरियस, आपको किसी की मोहब्बत हासिल करने के लिए अपनी आज़ादी, सुकून या इज्जत कुर्बान नहीं करनी। अस्सलाम वालेकुम एस्ट्रो साइंस उर्दू फैमिली। अगर आपका सन साइन, मून साइन या राइजिंग साइन इक्वेरियस है तो ये हफ्तावार पेशगोई आपके लिए है। आज हम देखेंगे कि 17 से 23 अगस्त 2026 आपकी मोहब्बत, करियर, माली मामलात, सेहत और ज़ाती फैसलों में क्या रुझानात ला सकता है। ये अमूमी रूहानी रहनुमाई है, इसलिए ज़िंदगी के बड़े फैसले हमेशा अकल, मुकम्मल मालूमात और अपने हालात को सामने रख कर करें। चलिए शुरू करते हैं। इस हफ्ते आपका असल सबक यही है कि वल्नरेबिलिटी कमज़ोरी नहीं होती। सही शख्स के सामने सच बोलना, अपनी ज़रूरत बताना और ये कहना कि मुझे तुम्हारी तवज्जो चाहिए, आपको छोटा नहीं बनाता, ये आपको इंसान बनाता है। इस हफ्ते आपके लिए सबसे अहम सवाल है, मैं किस चीज़ को सिर्फ आदत की वजह से उठाए फिर रहा हूँ। एक जिम्मेदारी, एक खौफ, एक पुराना वादा, या किसी की वो तवक्का जो अब आपके लिए मुनासिब नहीं रही। जवाब को धकेलने की बजाय सुने, इसी जवाब में अगले कदम की सिमत मौजूद है। अगर आप एक कमिटेड रिलेशनशिप में हैं तो छोटी छोटी बातें बड़ी बातों की अलामत बन सकती हैं। मुमकिन है मसला असल में वक्त ना देने का हो, मगर इसके पीछे एक्नॉलेजमेंट की कमी हो। मुमकिन है बहस किसी एक जुमले पर हो, मगर दिल में पुरानी नाराज़ी जमा हो। इस हफ्ते जीतने के लिए गुफ्तगू ना करें, एक दूसरे को समझने के लिए गुफ्तगू करें। अपने साथी से कहें, मैं तुम्हें इल्ज़ाम नहीं दे रहा, मैं चाहता हूं कि हम एक दूसरे को बेहतर सुने। ये एक नर्म जुमला बहुत सख्त फासले को कम कर सकता है। करियर के लिहाज से ये हफ्ता आपकी आवाज़, सोच और प्रेजेंटेशन को नुमायां करता है। आपके पास कोई नया ख्याल, स्ट्रेटजी, क्रिएटिव कंसेप्ट या मसले का मुख्तलिफ हल हो सकता है। मसला ये नहीं कि आपके पास सलाहियत कम है, मसला सिर्फ ये हो सकता है कि आप अपनी बात इतनी जल्दी या इतनी पेचीदगी से कहते हैं कि लोग इसकी कदर बाद में समझते हैं। इस हफ्ते सादगी आपकी सुपर पावर है। अगर आप जॉब करते हैं तो अपनी जिम्मेदारियों की फहरिस्त देखें और सबसे अहम काम पहले मुकम्मल करें। हर काम फौरी नहीं होता। अगर कोई कोलीग या मैनेजर आपसे इजाफी तवक्का रखता है तो एहतराम के साथ डेडलाइन और स्कोप वाजे करें। आपका प्रोफेशनल होना हर दरखास्त पर फौरन हाँ कहना नहीं, अपने मयार और वक्त का सही इंतज़ाम करना है। अगर आप फ्रीलांसिंग, बिजनेस या कंटेंट क्रिएटिंग से वाबस्ता हैं तो 18 से 20 अगस्त के दरमियान आउटरीच, प्लानिंग या पोर्टफोलियो अपडेट मुफीद रह सकता है। एक पुराना राब्ता दोबारा फ़ायदा दे सकता है। जिस पैगाम को आप काफ़ी अरसे से भेजने का सोच रहे थे, इसे बेहतर बनाकर भेज दें। कामयाबी अक्सर बड़े ऐलान से नहीं, एक वाज़े फॉलो अप से शुरू होती है। तालिब इल्म इक्वेरियस के लिए ये हफ्ता प्रेजेंटेशन, राइटिंग, रिसर्च और ग्रुप वर्क में मददगार हो सकता है। अपनी ओरिजिनलिटी छुपानी नहीं, आपके सवाल आम नहीं होते और यही आपकी ताकत है। बस अपनी बात को स्ट्रक्चर के साथ पेश करें ताकि लोग आपकी जहानत के साथ आपकी डायरेक्शन भी समझ सकें। 23 अगस्त के करीब अपनी अगली तरजीह तय करें। हर मौका आपके लिए नहीं है। जो मौका आपको ग्रोथ, एहतराम और मीनिंगफुल काम दे, इसी पर तवानाई लगाएं। माली मामलात में ये हफ्ता नज़्म व ज़ब्त मांगता है। आपके सामने किसी खरीदारी, कोर्स, सफ़र, गैजेट या इन्वेस्टमेंट का ख्याल आ सकता है। ख्वाहिश गलत नहीं, मगर फैसला करने से पहले खुद से 3 सवाल पूछें। क्या मुझे वाकई इसकी ज़रूरत है? क्या मैं इसके बाद भी आराम से अपनी ज़रूरी अखराजात पूरे कर सकता हूँ? और क्या मैं सिर्फ वक्ती जज्बात में ख़रीद रहा हूँ?
اگر آپ کسی کے ساتھ مشترکہ خرچ، بزنس ڈیل یا ادھار کے معاملے میں ہیں تو ہر بات واضح الفاظ میں رکھیں۔ دوستی اپنی جگہ، حساب اپنی جگہ، یہ بد اعتمادی نہیں، یہ دونوں لوگوں کے درمیان سکون کی حفاظت ہے۔ اس ہفتے چھوٹے فائنینشل لیک پر توجہ دیں، سبسکرپشنز، غیر ضروری آن لائن آرڈرز یا وہ خرچ جو آپ صرف سٹریس کم کرنے کے لیے کرتے ہیں۔ ایک چھوٹا سا بجٹ پلان آپ کو بڑا سکون دے سکتا ہے۔ اپنی آمدنی کا ایک حصہ ضرورت یا ایک حصہ مستقبل اور ایک حصہ اپنی خوشی کے لیے مخصوص کریں۔ آپ کو ہر چیز روکنے کی ضرورت نہیں، بس اپنی آزادی کو قرض اور پریشانی کے حوالے نہ کریں۔ صحت کے حوالے سے آپ کا جسم اس ہفتے آپ سے سادگی مانگ رہا ہے۔ زیادہ سوچ، بے ترتیب نیند، مسلسل اسکرین ٹائم اور دوسروں کی ذمہ داریاں آپ کی توانائیاں کم کر سکتی ہے۔ آپ شاید کام کرتے رہیں مگر ایک دن محسوس کریں کہ ذہن بالکل خالی ہو گیا ہے۔ اس مقام تک پہنچنے کا انتظار نہ کریں۔ 17 اور 18 اگست کو اپنی روٹین کو تھوڑا ریسیٹ کریں۔ پانی زیادہ پئیں، کھانے کے اوقات بہتر کریں، سونے سے پہلے کم از کم 20 منٹ اسکرین سے دور رہیں اور روزانہ چند منٹ خاموشی میں بیٹھیں۔ یہ چھوٹی عادتیں آپ کے اعصاب کو دوبارہ زمین سے جوڑ سکتی ہیں۔ 17 اگست ہفتے کا آغاز اندرونی سوالوں کے ساتھ ہو سکتا ہے۔ اپنے جذبات کو نام دیں مگر فوری فیصلہ نہ کریں۔ 18 اگست کام یا مالی ذمہ داری توجہ مانگ سکتی ہے۔ ایک کام مکمل کریں پھر دوسرا کام شروع کریں۔ 19 اگست گفتگو کا دن ہے۔ کسی اہم شخص، کلائنٹ، ساتھی یا دوست سے واضح بات کرنے کا موقع مل سکتا ہے۔ 20 اگست محبت اور پارٹنرشپ میں سچائی اہم ہے۔ دل کی بات نرم لہجے میں کہیں، دفاعی انداز میں نہیں۔ 21 اگست کوئی پرانا خیال یا رابطہ دوبارہ سامنے آ سکتا ہے۔ دیکھیں کہ کیا یہ واقعی ہی نئی شروعات ہے یا صرف پرانی عادت۔ 22 اگست آرام، گھر اور ذاتی جگہ کو اہمیت دیں۔ آپ کو ہر دعوت یا ہر کنورسیشن میں موجود رہنے کی ضرورت نہیں۔ 23 اگست اگلے ہفتے کے لیے ایک واضح اٹینشن لکھیں۔ آپ کس چیز کو بڑھانا اور کس چیز کو چھوڑنا چاہتے ہیں۔ اس ہفتے آپ کے لیے خوش قسمت رنگ ہے آسمانی نیلا، سفید اور ہلکا سنہری۔ آپ کے لیے بہتر دن بدھ، جمعہ اور اتوار ہو سکتے ہیں۔ آپ کا ہفتہ وار جملہ ہے: میں اپنی سچائی سے نہیں ڈرتا۔ میں ان رشتوں کو چنتا ہوں جہاں احترام اور سکون موجود ہو۔ میں اپنی توانائی سوچ سمجھ کر استعمال کرتا ہوں اور میں اپنی زندگی کو اپنے اصل اقدار کے مطابق بناتا ہوں۔ اگر آپ ایکویریس ہیں تو کمنٹس میں لکھیں میں اپنے سکون کو چنتا ہوں، اور ہمیں بتائیں کہ اس ہفتے آپ کے لیے سب سے اہم موضوع کیا ہے: محبت، کریئر، پیسہ یا خود اعتمادی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو بامعنی لگی ہو تو اسے پسند کریں، اپنے ایکویریس دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ایسٹرو سائنس اردو کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ایکویریس، آپ کو ہر جگہ فٹ ہونے کے لیے خود کو چھوٹا کرنے کی ضرورت نہیں۔ آپ کو ہر خاموش انسان کے پیچھے بھاگ کر اس کی نیت سمجھنے کی ضرورت نہیں، اور آپ کو ہر دروازہ کھٹکھٹانے کی ضرورت نہیں، خاص طور پر وہاں جہاں آپ کی موجودگی کی قدر نہیں کی جاتی۔ یہ ہفتہ آپ کو چھوڑنے کے لیے نہیں، چننے کے لیے آیا ہے۔ اپنے لوگوں کو چنیں، اپنے مقصد کو چنیں، اپنے سکون کو چنیں۔ ستارے راستہ دکھاتے ہیں لیکن قدم آپ اٹھاتے ہیں، اور اس بار ایکویریس اپنی زندگی کی طرف قدم بڑھائیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔